बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। ठट्टा से रिपोर्ट ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी SSP ठट्टा डॉक्टर मोहम्मद इमरान खान के अहकामात पर SDPO ठट्टा की सरबराही में लेडीज़ पुलिस के हमरा तुर्किश कॉलोनी मकली में सर्वे का अमल जारी है। पुलिस की जानिब से हर रहायशी क्वार्टर का सर्वे किया जा रहा है। इसके अलावा मशकूक अफराद की छानबीन भी तलाश डिवाइस के जरिए की जा रही है। सर्वे के दौरान तुर्किश कॉलोनी में रहाइश पजीर अफराद और किराएदारों की मुकम्मल तफसीलात को कंप्यूटराइज करके महफूज किया जा रहा है। इसके अलावा दाखिला और खारजी रास्तों पर पुलिस पकड़ भी लगाई गई हैं, जहां पर आने जाने वाले शख्स के कवायद भी तस्दीक किए जा रहे हैं। SSP ठट्टा ने हदायत जारी की हैं कि जराइम पेशा अफराद और मनशियात फरोशों के खिलाफ पुलिस कार्रवाइयों को मजीद तेज़ किया जाए। SSP ठट्टा ने हदायत की हैं कि तुर्किश कॉलोनी में रहाइश पजीर अफराद के सर्वे का सिलसिला तेज़ किया जाए और हर नए रहाइश हासिल करने वाले अफराद के पुलिस पोस्ट पर रिकॉर्ड रखा जाए और कॉलोनी में इलाके और गिरदो नवाक में मौजूद मशकूक अफराद और जराइम पेशा अफराद के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन किया जाए। अगर किसी भी शख्स ने खिलाफ वर्जी की तो इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। अमल करते हैं शेखपुरा से। हमारे नुमाइंदे गालिबाज की रिपोर्ट के मुताबिक शेखपुरा डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्ट का एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मोहम्मद उस्मान जलीस के हमरा मुख्तलिफ निजी कॉलेजेस का दौरा। लाहौर में पंजाब कॉलेज की स्टूडेंट के बेबुनियाद वाक़या को बुनियाद बनाकर लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पैदा की गई। तलबा के वालिदैन ने भी कहा कि ऐसा कोई वाक़या पेश नहीं आया। फेक इतलात पर कान ना धरें। सोशल मीडिया पर डिस इंफॉर्मेशन फैलाने वालों के खिलाफ FIA मुतहर्रिक है। इनके खिलाफ कार्रवाइयाँ होंगी। तलबा तालिबात अपनी तमाम तर तवज्जो तालीम के हुसूल पर दें। तलबा तालिबात मुल्क व कौम का मुस्तकबिल हैं। डिप्टी कमिश्नर शेखपुरा शाहिद इमरान मात की तलबा तालिबात से गुफ्तगू। SP बालाकोट मनसहरा रेशम जहांगीर का अचानक थाना पारस बालाकोट का विजिट। दौरान विजिट थाना में मौजूद ह्यूमन रिसोर्स बिल्डिंग, माल मुकदमात, फ्रंट डेस्क रूम, हवालात और थाने के रिकॉर्ड का जायजा लिया। SP बालाकोट ने थाना में मौजूद अफसरान एहलकारान को हदायत देते हुए कहा कि थाना में आने वाले शहरियों से इज़्ज़त व एहतराम से पेश आएँ और शहरियों को मुकम्मल सहूलियात फराहम करें। शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ हमारी जिम्मेदारी है, लिहाजा अपनी जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए हर लम्हा कोशा रहें। शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर हुरम गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक 41वीं मिड केयर मैनेजमेंट कोर्स इस्लामाबाद के ज़ेरे तरबियत अफसरान ने कोऑर्डिनेटर आतिफ रशीद हटक और मिसिज मारिया जबीन की सरबराही में भावलपुर के मुतालियाती दौरे के मौका पर कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन नादर चट्टा से इनके दफ्तर में मुलाकात की। कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन नादर चट्टा ने ज़ेरे तरबियत अफसरान को बहावलपुर की तारीखी और जोग्राफियाई अहमियत और सकाफती पहलुओं समेत नवाब ऑफ बहावलपुर की तालीम, सेहत, इंफ्रास्ट्रक्चर और दीगर शोबों में ग्रां कदर खिदमात बारे तफसीली तौर पर आगाह किया। शुरकाए वफ्त में मिस फरहीन ज़हरा, मलिक जमील जफर, मोहम्मद शुएब अनवर, मोहम्मद असद, डॉक्टर तारिक बशीर, कमर शहजाद सुल्तान, सुहेल अहमद, मोहम्मद आसिफ, मुजीब कादिर और अल्ताफ हुसैन शामिल थे। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर डॉक्टर फरहान फारूक, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल मोहम्मद अहमद अली, एडिशनल कमिश्नर इज्तमाल मुनव्वर हुसैन और असिस्टेंट कमिश्नर जनरल मोहम्मद अख्तर मलिक भी मौजूद थे। कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन नादर चट्टा ने बहावलपुर डिवीजन में हुकूमत पंजाब की जानिब से फराहम करदा सेहत, तालीम की सहूलियात, क्लिनिक ऑन वेल्स प्रोग्राम, इंसदाद डेंगू, पोलियो मुहिम और दीगर हेल्थ रिफॉर्म की तफसीलात बारे तफसीली तौर पर आगाह किया। कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन ने ज़ेरे तरबियत अफसरान को बहावलपुर डिवीजन में स्कूल एजुकेशन की जानिब से तलबा को फराहम करदा तालीमी सहूलियात, सालाना तरक्याती प्रोग्राम, लाइफ स्टॉक, ज़राअत और काश्तकारों को वज़ीर आला पंजाब की जानिब से फराहम करदा सहूलियात, बाशमूल किसान कार्ड, ज़रूरी ग्रेजुएट्स इंटर्नशिप, सुधरा पंजाब प्रोग्राम, मरियम की दस्तक, अपनी छत अपना घर, सरकारी इदारों की सर्विस डिलीवरी और गुड गवर्नेंस के लिए की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स के तयन और सरकारी महकमों की डिजिटलाइजेशन के इकदाम समेत प्राइस कंट्रोल मैकेनिज्म और दीगर तरक्याती मनसूबों से मुतालिक भी बताया। इस मौके पर कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन नादर चट्टा ने ज़ेरे तरबियत अफसरान की जानिब से मुख्तलिफ इदारों के वर्किंग के हवाले से किए गए सवालात के जवाबात भी दिए। ज़ेरे तरबियत अफसरान के वफ्द ने बहावलपुर के इंतजामी मामलात और खिता की तारीखी सकाफती पस मंजर से मुतालिक ब्रीफिंग के इनकाद पर कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन का शुक्रिया अदा किया। उकाड़ा से हसन जुनैद की रिपोर्ट के मुताबिक बच्चों के लिए नाकस पापड़ तैयार करने वालों के खिलाफ पंजाब फूड अथॉरिटी का क्रैकडाउन। दीपालपुर रोड उकाड़ा में 2 पापड़ फैक्ट्रियों पर कार्रवाइयाँ। 300 लीटर रेनिस्ट ऑयल, 95 किलो मिलावटी मसाले तलब, जबकि 24 किलो नाकस पापड़ जब्त। एक पापड़ फैक्ट्री की प्रोडक्शन बंद, जबकि दूसरी को 1 लाख रुपये जुर्माना आयद। डायरेक्टर जनरल पंजाब फूड अथॉरिटी की खुसूसी हदायत पर डिप्टी डायरेक्टर अताउर रहमान, फूड सेफ्टी ऑफिसर मिस्ताहरा कुलसूम और उनकी टीम ने भरपूर कार्रवाई करते हुए
ہوئے بچوں کی پسندیدہ اشیاء میں ملاوٹ اور ناقص مٹیریل استعمال کرنے والوں کو پکڑ لیا۔ ناقص پاپڑوں کی تیاری میں رینسڈ آئل، ملاوٹی مصالحوں کا استعمال کیا جا رہا تھا، معروف برانڈز کے نام سے لیبلنگ بھی کی جا رہی تھی۔ غیر معیاری اشیاء تلف کر کے مالکان کو بہتری تک کام سے روک دیا گیا۔ اس موقع پر ڈی جی فوڈ پنجاب اتھارٹی محمد اعظم جاوید کا کہنا تھا کہ خوراک کی تیاری سے ترسیل تک کے مراحل کی سختی سے نگرانی کی جا رہی ہے۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی کا مزید کہنا تھا کہ صحت دشمن عناصر کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن جاری ہیں۔ کمشنر پشاور ڈویژن ریاض خان محسود بلین ٹری پلس شجرکاری مہم کے اختتام پر بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے آصف رضا انچارج ایجوکیشن سٹی ٹریفک پولیس پشاور کو تعریفی سند پیش کر رہے ہیں۔ سند وصول کرنے والے آصف رضا نے مہم کے دوران پبلک ٹرانسپورٹ سے منسلک افراد میں شجرکاری کی اہمیت بارے شعور اجاگر کرنے کے خدمات سر انجام دیتے تھے اور ٹیکسی ڈرائیور کے ہمراہ متعدد مقامات پر پودے لگائے تھے۔ کمشنر پشاور ڈویژن نے آصف رضا کو منشیات کے خلاف بھی شعور اجاگر کرنے کے لیے ذمہ داری تفویض کی اور خصوصی شاباش دی۔ بکر سے ہمارے بیورو چیف ملک رضوان اولو کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر بکر علی اکبر بنڈر کی طرف سے ایس ڈی او ہائی وے سید مبارک شاہ کو اس کی اعلیٰ کارکردگی اعزازی شیلڈ سے نوازا گیا۔ ڈپٹی کمشنر بکر علی اکبر بنڈر کا کہنا تھا کہ ایسے افسران کسی بھی محکمے کے لیے اچھائی کی ایک مثال ہوتے ہیں۔ ان لوگوں کی حوصلہ افزائی کرنا دوسروں کو احساس دلانا ہوتا ہے۔ جنوبی افریقہ کے دورے پر آئے پاکستان مسلم لیگ لاہور کے جنرل سیکرٹری اور پاکستان دیسی کشتی کے چیئرمین ندیم پہلوان نے پاکستان مسلم لیگ جنوبی افریقہ کے پارٹی عہدیداروں سے ملاقات کی اور پارٹی کے اہم امور پر تبادلہ خیال کیا۔ صوبائی وزیر صنعت اور پیداوار چودھری شافع حسین کی خصوصی ہدایات پر ندیم پہلوان یہ دورہ کر رہے ہیں۔ دورے کا مقصد جنوبی افریقہ میں پارٹی کو مزید مضبوط بنانا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ جنوبی افریقہ کے اہم عہدیدار سکلین چیما نے ندیم پہلوان کے لیے اپنے گھر پر خصوصی دعوت کا بھی اہتمام کیا تھا۔ اس موقع پر چودھری مبشر اقبال، علی افضل جٹ، حارث رندھاوا، شرجیل ندیم، عرفان اشتیاق مہر، امتیاز اور دیگر پارٹی عہدیدار بھی موجود تھے۔ پاکستان مسلم لیگ کے عہدیداروں سکلین چیما، امتیاز مہر اور چودھری مبشر اقبال نے پاکستان مسلم لیگ کے مرکزی رہنما چودھری صالح حسین، چودھری شافع حسین اور سابق گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کو جنوبی افریقہ کے دورے کی خصوصی دعوت بھی دی۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو سردار ذیشان ڈوگر، تم جیو ہزاروں سال۔ سردار علی حیدر ڈوگر اور پیر سمی شاہ کی طرف سے سردار ذیشان ڈوگر کو ان کی سالگرہ کی خوشیوں سے مزین پرمسرت خوشگوار موقع پر دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ سردار علی حیدر ڈوگر اور پیر سمی شاہ کی طرف سے صحت و سلامتی کی ڈھیروں ڈھیر دعائیں سردار ذیشان ڈوگر کے لیے۔ آپ ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں اور کائنات بھر کی خوشیاں، کامیابیاں، کامرانیاں آپ کا نصیب و مقدر لمبی عمر پائیں۔ بہاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق بہاول نگر میں جدید فروٹ اور سبزی منڈی کا افتتاح آج 16 اکتوبر 2024 کو ڈپٹی کمشنر بہاول نگر ذوالفقار احمد بون اور اسسٹنٹ کمشنر نعمان رانا تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر مارکیٹ کمیٹی ناصر محمود، سیکرٹری حافظ محمد طاہر اور تمام عملہ اور آڑتیوں اور صدر انجمن تاجران فروٹ اور سبزی منڈی چودھری طارق محمود، نعیم خالد ایڈوکیٹ، جلال الدین، شفیق احمد، ملک محمد اکرم، محمد اسکر اور محمد سلیم، عابد حنیف وغیرہ اور سینکڑوں لوگوں نے ڈپٹی کمشنر کے ڈھول کی تھاپ پر شاندار استقبال کیا اور پھولوں کی پتیاں نچھاور کی اور انہیں پھولوں کا گلدستہ پیش کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے منڈی افتتاح کی نقاب کشائی کی اور فیتہ کاٹا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نے اپنے خطاب میں کہا کہ شہر بہاول نگر کے لیے جدید سبزی فروٹ منڈی کا قیام بہت ضروری تھا۔ اہلیان شہر کی دلی خواہش تھی کہ ضلع ہیڈ کوارٹر اور کھلی کچہری پر منڈی قائم ہو۔ آج سے 15 سال بعد شہریوں کو جدید منڈی کی سہولت ملی ہے۔ سابقہ منڈی میں سہولیات کا فقدان تھا، واش روم اور پانی، بجلی نہ تھی، فروٹ اور سبزی فرش پر پڑا رہتا تھا، گل سڑ جاتا تھا اور تمام تاجروں کا بڑا معاشی نقصان تھا۔ مزید انہوں نے کہا کہ موجودہ فروٹ اور سبزی منڈی کے قیام میں نے ذاتی طور پر دلچسپی لی، مگر میرے ساتھ تمام ضلعی تحصیل انتظامیہ اور مارکیٹ کمیٹی عملہ بہاول نگر نے شب و روز کاوش کی اور پیمرا ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ اور ڈی جی ایم مارکیٹ کمیٹیز لاہور کی طرف سے رکاوٹیں اور تمام اعتراضات دور کیے اور بڑا فائل ورک کیا۔ ناظرین، جس کی وجہ سے آج ہم بہت مبارکباد اور خوشی کا دن ملا ہے۔ ڈپٹی کمشنر بہاول نگر نے مارکیٹ سیکرٹری حافظ محمد طاہر، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ناصر محمود، صدر آڑتیان چودھری طارق محمود، تمام شرکا کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا اور انہیں دلی مبارک پیش کی۔ منڈی کے اندر تمام انتظامات انسرام بہتر اور تعمیر کا تمام منصوبہ جات جلد مکمل کرنے بارے خصوصی ہدایات جاری کی۔ دعائیہ کلمات سے اختتام ہوا۔ شروع کرتے ہیں ضلع صوبت پور بلوچستان سے ہمارے اون نیوز ٹی وی چینل کے بیورو چیف جعفر خان بلوچ کی رپورٹ کے مطابق
सबतपुर में ज़िले इंतजामिया की जानिब से मुख्तलिफ इलाकों में कायम गैर कानूनी क्लिनिक्स और बगैर लाइसेंस के दर्जनों मेडिकल स्टोर को सील कर दिया गया, जबकि तजावीज़ात के खिलाफ रोज़ाना की बुनियाद पर कार्रवाई जारी। आवाम को इलाज मुआवजे की बेहतरीन सहूलियात फराहम करने के लिए ज़िले इंतजामिया की जानिब रोज़ाना की बुनियाद पर दौरों और कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। इस हवाले से डिप्टी कमिश्नर सबतपुर के अहकामात पर असिस्टेंट कमिश्नर सबतपुर का दिगर के अमला के हमरा सिटी सबतपुर, चांदनी चौक, बिंड शरीफ में कार्रवाई करते हुए मुतअद्दिद गैर कानूनी क्लिनिक समेत बगैर लाइसेंस याफ्ता मेडिकल स्टोर को सील कर दिया गया, जबकि मुतअद्दिद को जुर्माने भी किए गए। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर सबतपुर सैफुद्दीन खोसा का कहना था कि गैर कानूनी क्लिनिक्स पर तिब्बी सहूलियात के नाकस इंतजामात की वजह से मुख्तलिफ बीमारियां जन्म ले रही हैं, जबकि बगैर लाइसेंस के मेडिकल स्टोर पर गैर मियारी गैर रजिस्टर्ड अद्वियात की फरोख्त को ख़त्म करने के लिए तमाम तार वसाइल बरोकार लाते हुए कार्रवाइयाँ जारी रखे हुए हैं ताकि आवाम को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात मैसर हो सके, जबकि शहर के बीचों बीच गैर कानूनी तजावीज़ात को वागज़ार करवा रहे हैं ताकि ट्रैफिक की रवानी भी बिला तातील जारी रह सके। आवाम को हर मुमकिन सहूलियात फराहम करना हमारी अव्वलीन जिम्मेदारी है। पढ़ेगा सिंध तो बढ़ेगा सिंध के उन्वान पर महकमा स्कूल एजुकेशन एंड लिटरेसी और रिफॉर्म स्पोर्ट यूनिट लोकल स्पोर्ट यूनिट की जानिब से जिम खाना बदीन में सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार से खिताब करते हुए मेहमान खसूसी रीजनल डायरेक्टर मुतसिब आला बदीन मंजूर अली सोमरो ने कहा कि हुकूमत सिंध तालीम की बेहतरी के लिए इकदाम कर रही है, जिसकी ताज़ा मिसाल ये है कि मेरिट की बुनियाद पर सिंध में 65,000 नए उस्ताद भर्ती किए गए हैं। उन्होंने कहा कि स्कूलों में दाखिले बढ़ाने के लिए वालिदैन को तालीम की अहमियत से किया जाए, साथ ही स्कूलों में बच्चों को बुनियादी सहूलियात फराहम की जाएं, जिनमें वाशरूम, बाउंड्री वाल, पीने का साफ पानी, बिजली और मुफ्त दरसी कुतुब शामिल हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि तालीम से मुताल्लिक़ हर स्टेक होल्डर्स को गौर करना होगा। स्कूल में कम दाखिले और दाखिले के बाद बच्चों के स्कूल छोड़ जाने की वजूहात क्या हैं। इन बच्चों के वालिदैन को समझाने की ज़रूरत है कि वो अपने बच्चों को स्कूल भेजें ताकि इनमें शऊर बेदार हो और वो बच्चे दुनिया के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल सकें। उन्होंने कहा कि बच्चियों की तालीम पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है, क्योंकि पढ़ी लिखी माएँ ही पढ़ा लिखा माशरा तश्कील देती हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि किसी भी शिकायत की सूरत में सूबाई मुख्तसिब आला बदीन के रीजनल दफ्तर में शिकायत की जा सकती है। आपकी शिकायत का जल्द अजाला किया जाएगा। सेमिनार से खिताब करते हुए डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर सेकेंडरी अहमद खान ज़ायनूर, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर प्राइमरी आयशा भट्टी, LSU की ज़िली अफसर गुल सनोबर, इंफॉर्मेशन ऑफिसर इरफान अली जुनेजो, महकमा तालीम बदीन के फोकल पर्सन मोहम्मद खान समू, सोरमीसत की रहनुमा मारवी आबदा समू, प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद इस्माइल मेमन, डॉक्टर सुमार खोसा और दीगर अफसरान ने कहा कि कौमों की तरक्की की बुनियाद तालीम है। तालीम हमें जीने का तरीका सिखाती है। उन्होंने कहा कि तालीम की बेहतरी में स्कूल मैनेजमेंट कमेटी का अहम किरदार है। शहर हो या देहात, हमें अपने इलाके के स्कूल की सरपरस्ती करनी होगी ताकि हमारे बच्चे बेहतरीन तालीम हासिल कर सकें। उन्होंने कहा कि LSU के साथ मिलकर बच्चों के दाखिलों में इजाफा किया जाए और हर घर, गाँव और शहर में ये पैगाम पहुँचाया जाए कि पढ़ेगा सिंध तो बढ़ेगा सिंध। सेमिनार में मुख्तलिफ स्कूलों के बच्चों ने तालीम की अहमियत पर तकारीर की और टैबलो पेश किए। इन बच्चों को मुख्तलिफ सर्टिफिकेट भी दिए गए। सेमिनार में ज़िला बदीन के सियासी समाजी रहनुमाओं, सिविल सोसाइटी, उस्ताद रहनुमाओं और शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। समंदरी थाना मरीदवाला के नवाही गांव 212 के करीब तेज़ रफ्तारी के बाइस रिक्शा सवारियों समेत उलट गया। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक हादसे में 5 अफराद ज़ख्मी हो गए, जिन्हें सिविल अस्पताल समंदरी मुंतकिल कर दिया गया। ज़ख्मियों में सैफ, सलीम, मोहम्मद हसीब, हबीबुर रहमान और इमरान शामिल। रेस्क्यू के मुताबिक तमाम ज़ख्मियों की हालत खतरे से बाहर है। डिप्टी ब्यूरो चीफ डॉक्टर आसफ अली कादरी की रिपोर्ट के मुताबिक स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान का तैयब वनडो तकाफुल के काम का पाकिस्तान में बाकायदा आगाज़ हो चुका है, जिसके शरई एडवाइज़र मुफ्ती हसन कलीम हैं। आज हम आपकी मुलाकात मुफ्ती हसन कलीम से करवाते हैं और इनसे दरियाफ्त करते हैं कि वो हमें बताएं क्या वाक़या है स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान तैयब वनडो तकाफुल का जो काम पाकिस्तान में हो रहा है वो शरई असूलों के ऐन मुताबिक है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं फैसलाबाद से हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ डॉक्टर आसफ अली कादरी से। जी आसफ, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह गुज़श्ता कई सालों से पाकिस्तान में रवायती इंश्योरेंस का मुतबादिल तकाफुल के नाम से जारी है। स्टेट लाइफ जो कि हुकूमत पाकिस्तान का मोतमद इदारा है और लाइफ इंश्योरेंस की फ़ील्ड में कायदाना किरदार अदा करता है, उसने भी अपना विंडो तकाफुल तैयब के नाम से शुरू कर दिया है और अब अल्हम्दुलिल्लाह उसकी भी कई बहुत अच्छी प्रोडक्ट्स लोगों के लिए तैयार हैं और बाज़ार में पहुंच रही हैं। ये प्रोडक्ट्स आम अफराद के लिए भी हैं, इसी तरीके से ग्रुप प्रोडक्ट्स के ज़रिए से, ग्रुप तकाफुल के ज़रिए से मुलाजमीन
کے لیے بھی ہیں اور ہیلتھ تکافل کے ذریعے سے صحت کی ضروریات کے لیے بھی ہیں، اور انشاءاللہ آئندہ کچھ دنوں میں بعض ایسی پروڈکٹس بھی پیش کی جائیں گی جو مارکیٹ کے لیے بہت ضروری ہیں، جو پہلے سے نہیں تھیں۔ تکافل ایک بہت ہی خوبصورت اور الحمدللہ شریعت سے ہم آہنگ تصور ہے۔ اس کے اندر افراد جو حصہ لیتے ہیں ایک وقف فنڈ کے اندر حصہ ڈالتے ہیں اور ان کی رقم اسی کے اندر رہتی ہے، انویسٹ کی جاتی ہے اور اس کو بڑھایا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ افراد کے اکاؤنٹس کے اندر بھی پیسے الگ سے رکھے جاتے ہیں، اور ساری انویسٹمنٹ شریعت کے مطابق کی جاتی ہے۔ اسلامک بینکس کے اندر انویسٹمنٹ کی جاتی ہے، گورنمنٹ سکوک کے اندر انویسٹمنٹ کی جاتی ہے، اور اسلامک میوچل فنڈز کے اندر انویسٹمنٹ کی جاتی ہے، اور اس کے علاوہ بھی ڈاکومنٹیشن کے اندر، تمام آپریشنز کے اندر اس بات کا خیال رکھا جاتا ہے کہ شریعت سے ہم آہنگی ہو۔ یہ وقف فنڈ جو ہے ہمیشہ قائم رہنے کے لیے ہے۔ اس کے ذریعے سے انتقال کی صورت میں ممبرز کو فائدہ پہنچایا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے جب ان کی مدت پوری ہو جاتی ہے تو بعض پروڈکٹس میں وقف سے ان کو فائدہ پہنچایا جاتا ہے، اور یہ ایک ہمیشہ رہنے والا فنڈ ہے۔ تو انشاءاللہ جو لوگ اس کے اندر حصہ لیں گے ان کو ایک طرف تکافل کا بھی فائدہ ہوگا، انویسٹمنٹ کا بھی فائدہ ہوگا، اور دوسری طرف اس ہمیشہ خیر کے کام کے اندر ان کا حصہ بھی رہے گا۔ یہ ایک طرف انویسٹمنٹ کی پروڈکٹ بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں تکافل کوریج بھی ہے، اور اگر کچھ افراد اس کے اندر اپنا کریئر بنانا چاہتے ہیں اور اس کو ایک کریئر کے طور پہ استعمال کرنا چاہتے ہیں تکافل کی پروڈکٹ کو لوگوں میں ترویج دینے کے لیے، تو ان کے لیے بھی اس میں بہت اچھے مواقع ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس میں مزید ترقی عطا فرمائے اور اس کو خدمت کا ایک بہترین ذریعہ بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خبر شامل کرتے ہیں ستیانہ بنگلہ سے۔ ہمارے بیورو چیف ظفر کھوکر کی رپورٹ کے مطابق ستیانہ بنگلہ مرکزی جامعہ مسجد گلزار مدینہ ستیانہ میں عظیم الشان محفل میلاد ختم النبی آج بعد نماز عشاء منعقد ہو رہی ہے، جس میں خصوصی خطاب ڈاکٹر عبداللہ آصف مصطفی فرمائیں گے۔ آج بعد نماز عشاء 17 اکتوبر بروز جمعرات محفل میلاد مصطفیٰ مرکزی جامعہ مسجد گلزار مدینہ اڈا ستیانہ بنگلہ ہو رہی ہے، جس میں خصوصی خطاب ڈاکٹر محمد عبداللہ آصف مصطفی فرمائیں گے۔ ڈاکٹر محمد عبداللہ آصف مصطفی کی آمد سے لوگوں میں خوشی کی لہر۔ انتظامیہ ممبران میں ملک محمد عدنان مدنی کریانہ سٹور والے، ملک ساجد، لالا غلام حسین، ملک احسان الہی، ظفر کھوکر ہیں، محمد جمیل، ملک عمران، حافظ نصر اللہ ان کی خصوصی کاوشیں۔ استانہ اڈا میں عظیم الشان محفل منعقد ہو رہی ہے۔ ڈاکٹر محمد عبداللہ آصف مصطفی کو ستیانہ بنگلہ میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آن نیوز خانیوال کی جانب سے ایک اور بڑی خبر سامنے آئی ہے، جب پنجاب گروپ آف کالجز لاہور موڑ خانیوال کے پرنسپل، اساتذہ اور گارڈ نے پرامن احتجاج کرنے والے طلباء پر ظلم اور تشدد کیا۔ مظلوم طلباء نے آن نیوز خانیوال کو آواز دی اور ذیشان حالت بابو بیورو چیف فوری سول اسپتال پہنچے تاکہ طلباء کا موقف دنیا کے سامنے لایا جا سکے۔ زخمی طالب علم کی کوریج کرتے وقت خانیوال پولیس نے آن نیوز کی ٹیم کو روکنے کی کوشش کی، لیکن ان کی روایت کے مطابق کبھی نہ جھکے، نہ ڈرے، نہ بکے۔ اس بہادری اور حق گوئی کی بدولت نہ صرف خانیوال بلکہ پنجاب بھر میں آن نیوز کی خبر کو دنیا میں پذیرائی ملی اور باوثوق ذرائع ابلاغ نے ان کے کلپس کو پیش کیا۔ یہ ثابت کرتا ہے کہ آن نیوز ہمیشہ سچ کے ساتھ کھڑا رہنے والا تیز ترین، نڈر اور بے باک نیوز چینل ہے۔ بریٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ڈیر کی زندگی ملک کی رپورٹ کے مطابق اباڑوں کے نواحی گاؤں میر کوش میں رشتہ داری کے تنازع پر ایک شخص قتل۔ امام الدین کوش کو اس کے رشتہ داروں نے رشتے کے تنازع پر قتل کیا۔ مقتول کی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے اباڑو تلکا اسپتال منتقل۔ بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ڈیر کی زندگی ملک کی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب میں نوجوان جاں بحق۔ گاؤں عبدالسلام چاچڑ کا نوجوان کام کے دوران 2 منزل عمارت سے گر کر جاں بحق۔ نوجوان میر حسن کوری کچھ عرصہ قبل مزدوری کے لیے سعودی عرب گیا ہوا تھا، آج کام کے دوران عمارت سے گر کر جاں بحق ہو گئے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔